अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों को परदेसी मलिक का सलाम। जी भाइयों तो बहनों, मेरा यूट्यूब चैनल परदेसी मलिक को लाइक शेयर ज़रूर करें। आपका शुक्रिया जनाब। मैं आज की खबर दे रहा हूँ, इसके यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहा हूँ। जो खुशियाँ मना रहे थे एक दिन के लिए, मनाई है नून लीग वालों ने और जरदारी पार्टी वालों ने कि फ़याज़ुल हसन चौहान का इस्तीफ़ा नहीं, उसे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हटा दिया है। और वो खुशियाँ मना रहे थे, जैसे पहले की तरह फैसले आते थे खुशियाँ मनाते थे, बाद में रोते थे। अब उनका रोना शुरू हो गया दोबारा एक दिन बाद। वो कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। वो ऐसे कि वो इस तरह कि जनाब इमरान खान साहब ने जब के गिलगित में अपना तकरीर की थी आज से एक हफ्ता पहले, तो आपने फरमा दिया था इमरान खान साहब ने कि जनाब अली अब देखेंगे असल इमरान खान। मैंने इनको 2 साल छूट दे दी है, बहुत इनको समझाया बुझाया है कि बंदे बनो और अपना पैसा लूटा हुआ वापस कर दो। लेकिन ये लोग कहते हैं ना कि वो इज्जत जाए पर चमड़ी जाए धमड़ी ना जाए। ठीक है ना जी, चमड़ी जाए धमड़ी ना जाए। अपनी इज्जत तो गवा देते हैं, लेकिन ये पैसा हराम का जो कमाया हुआ है, जमा किया हुआ है, ये वापस नहीं दे सकते आवाम को, अवामी ख़जाने में जमा नहीं करा सकते, क्योंकि हराम का पैसा है। हराम जो है ना निकलता ही नहीं है इनके गंदे जहनों में, इनके पेटों से जो इनकी औलादें खा चुकी हैं, ये हराम कैसे देंगे वापस। तो जनाब इमरान खान ने कहा था कि अब देखेंगे इमरान खान, और इनको पसीना भी आएगा और इनकी टांगें भी कांपेंगी। और इनकी टांगें एक दिन में कांपना शुरू कर दी हैं और उसमें पसीना भी आना शुरू कर दिया है, क्योंकि इमरान खान साहब ने बाकायदा प्लानिंग के साथ, सोची समझी पॉलिसी के साथ जो ऐलान किया था उस पर अमल करते हुए अब नगारा बजा दिया है इन लुटेरों के खिलाफ। और जो जेलों के अंदर बंद है, सहूलियात पा रहे हैं, उनको फ़ायदा मिल रहा है, उनके खिलाफ जो है ना डंडा उठा लिया है इमरान खान ने। फ़याज़ुल हसन चौहान को मैं आपको बता दूं कि इमरान खान साहब का ख़ास आदमी है, क्यों कि पहले भी इस्तीफ़ा लिया था, उसको हटाया गया था, फिर दोबारा वज़ीर बना दिया, फिर आज हटा दिया। क्यों? जिस मौजू का आदमी होता है उस पर फिट करना पड़ता है। इमरान खान उसी खिलाड़ी को खिलाता है, जहाँ जितना अरसा खेलना होता है उसके बाद उसको हटा के दूसरा ले आते थे क्रिकेट के दौर में। अभी उसका खेलना जो था इतना था वज़ीर इत्तलात पर, लेकिन अब इसको खिला रहे हैं जैसे वो वज़ीर इत्तलात होकर टीवी में बातें करता था पुलिस के खिलाफ या पुलिस के निज़ाम के खिलाफ या इन चोरू डकैतों के खिलाफ, जो भी इनको सहूलियात मिल रही हैं, जेल के अंदर फ़ायदा मिल रहा है, ये है वो है। और इमरान खान साहब ने बोला भाई अब उठाओ, तेरी बारी आ गई, अब डंडा उठाओ, तुम जानो तुम्हारी जेल जाने, जिसको सीधा करना है करो। तो जनाब अली आते आते जनाब फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने इंक्वायरी शुरू कर दी है। जनाब जो जेल सुप्रीडेंट हैं या जो भी हैं उनसे पूरी फाइलें मंगवा ली हैं कि जनाब हमजा साहब को क्या सहूलियात मिल रही हैं और शहबाज साहब को क्या सहूलियात मिल रही हैं, लिहाजा इनकी सहूलियातें बंद की जाएं। और एक बात बता दूं, इससे जो पहले जेल खाना वज़ीर था वो भी मुनाफिक आदमी था। क्यों? तो उसके खिलाफ बहुत इंक्वायरी हुई हैं, जबकि इमरान खान को पक हो गया है जो ये तो कुछ हिल चुल भी नहीं रहा, इसको सहूलियात दे रहे हैं जेलों के अंदर, तो लिहाजा उनको साइड कर दिया गया और चौहान साहब को ले आया गया, ताकि ये चौहान साहब नर आदमी है, जब बोलते हैं तो खड़का देते हैं, जब बोलते हैं तो खड़का देते हैं। तो जनाब अली अब डंडा चल गया है, अब इनका रोने के दिन आ गए हैं जनाब। तो मैं इसके पहले कि मैं आपको बताऊं, जनाब उन्होंने भी रोना शुरू कर दिया है। जनाब क्या नाम है, राना सनाउल्लाह साहब, मॉडल टाउन कातिल, हाँ, वो भी मंशात केस वो भी शुरू हो गया, अब वो भी दाखिल हो गया है। लेकिन अब उनके माथे पे पसीना भी आया हुआ था, और जबकि इनको तैनात किया गया है, वज़ीर बनाया गया है जेल खाना जात का वज़ीर चौहान साहब को। तो जनाब राना सनाउल्लाह मुच्छे वाली सरकार जनाब टीवी पर आकर बातें शुरू कर दी, तो समझ लो इनकी टांगें कांपना शुरू हो गई हैं। उनको पता है कि ये चौहान है, चौहान जो है जो बोलता है टीवी पे वो करके दिखाएगा। अब जनाब मैं इसका क्लिप चलाऊंगा। तो दूसरी बात जनाब अली और एक बताऊं कि जनाब ये जो उज़्मा बुखारी साहबा हैं,
میں تو کہتا ہوں، میں اللہ مجھے معاف کرے، میں اس کو بخاری نہیں مانوں گا، بخاری سید نہیں مانوں گا. کیوں کہ عورت ذات، سید ذات کی عورت جو ہے نا، یہ ٹی وی پہ یا ایسے بندوں کے اندر، چار دیواری کے اندر اس کا کام ہے بیٹھنا. سید وہ تھے، یہ سید نہیں. اس کا نام غلط بخاری نہ لکھواؤ. اس کو کہنا بھی چھوڑ دو. میں کہتا ہوں میڈیا والوں کو، اس کو بخاری نہ کہو، یہ عورت نام پہ دھبا ہے. اب اس کا کلپ میں چلاؤں گا. اس نے کیا بیان دیا ہے کہ پلاما جو حملہ ہوا تھا انڈیا کے اندر، یہ پلاما انڈیا ان کا باپ لگتا ہے، انڈیا ان کا باپ ماما لگتا ہے، نانا لگتا ہے، تایا لگتا ہے. ان کا سردار جو ہے نواز شریف، وہ بھی انڈیا کے بارے میں باتیں، انڈیا کی ہمدردی کرتا ہے. یہ کتے بھی انڈیا کی ہمدردی کرتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ وہ پلاما میں ان کے جو مرے تھے وہ شہید ہو گئے تھے. ہمارے جو مرتے ہیں، ہمارے شہید ہوتے ہیں فوجی، ان کو کہتے ہیں یہ مر جاتے ہیں. لعنت ہے ایسی عورت پر، بے غیرت پر، اس کتیا پر. اس کا میں کہتا ہوں اس کو منہ پاکستان جو، اب دیکھ لو پٹواریوں، دیکھو اب شرم سے ڈوب مرو پٹواریوں. تم لوگوں کو سوچنا چاہیے. یہ حواس، ان کا دماغ ختم ہو چکا ہے. ان کے لیڈرشپ کا، سارے نون لیگوں کا دماغ ختم ہو چکا ہے جو ٹی وی پہ بیان دیتے ہیں. کیوں کہ ان کو چکر لگ گئے ہیں کہ اب عمران خان نے ڈنڈا اٹھا لیا ہے. یہ تو چھوڑنے والا ہے، بخشنے والا نہیں ہے. یہ تو ہم کو حکومت میں آنے دینا نہیں ہے. لہذا جو منہ سے آتا ہے وہی بکی جا رہے ہیں. اپنی کھٹیا جو ہے نا قبر میں لے کے جانے کا چکر ہے ان کا. میرا یوٹیوب چینل پردیسی ملک کو لائک اور شیئر کریے، لیکن کلپ ضرور دیکھیے گا. خدا حافظ. سمجھ میں نہیں آتا کہ ایاز صادق کی بات کو ایک چائے کی پیالی میں طوفان کھڑا کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا شاہ محمود قریشی جو ہے پریشان تھے. او بھائی، جنگ ہوتی ہے تو پریشانی ہوتی ہے نا، خوشی تو نہیں ہوتی، یا مٹھائی تو نہیں بانٹی جا سکتی. اس کے اوپر اس کو قومی مسئلہ بنا دیا اور کر دیا. دوسری طرف ایک وفاقی وزیر جو ہے وہ پلوامہ کا، جس میں 40 بھارتی جو ہے وہ ان کے لوگ شہید ہوئے، اس کو انہوں نے اپنے. میں بہت بڑی خبر بریک کر رہا ہوں اور آپ کے ٹاک شو کی یہ سب سے بڑی مین ہیڈ لائن ہے. اون اوتھ بتا رہا ہوں، مجھے آل شریف کے انتہائی قریبی عزیز، ان کے فیملی ممبر ہے تقریباً، اس نے مجھے 1 to 1 خود بتایا ہے جس دن شہباز شریف صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے ماڈل ٹاؤن میں نیب اور پولیس آئی ہوئی تھی اور یہ رات کو بچ گئے، سب سے زیادہ غم اور غصہ اور افسوس کسی کو ہوا تھا تو بیگم صفدر امان صاحبہ کا ہوا تھا. بیگم صفدر امان صاحبہ اس انتظار میں تھیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے میرا یہ غدار چاچا کہ جس نے میرے اور میرے ابے کے پیٹ میں چھرا گھونپا اور ہماری سیاست کا دھڑن تختہ کیا، یہ دونوں باپ بیٹا جانا، میرا کزن اور میرا چاچا جانا، یہ گرفتار ہو. جب گرفتار نہیں ہوئے تو سب سے زیادہ دکھ جو ہے وہ بیگم صفدر امان کو تھا. اور جناب یہ اندر سے سارے ٹوٹے پھوٹے ہوئے ہیں. کسی کا رخ منہ کا اس سائڈ پہ ہے، کسی کا اس سائڈ پہ ہے، کسی کا اس سائڈ پہ ہے، کسی کا اس سائڈ پہ ہے. ان تلوں میں تیل نہیں ہے. شہباز شریف اور حمزہ شہباز اپنے خاندان کے اندر جتنی عزت اب رکھتے ہیں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، جتنی وہ نواز شریف کی نظروں میں، جتنی وہ کیپٹن صفدر کی نظروں میں، جتنی وہ بیگم صفدر امان کی نظروں میں جو وہ عزت رکھتے ہیں نا، میں بیان نہیں کر سکتا کہ ان کا آپس کے اندر جو ہے کیا آپس کی چپلش ہے اور ڈس ایگریمنٹ، ڈس لائکمنٹ اور کنٹروورسی اور اندر سے پولیٹیکل رائیولری، وہ آپ کی سوچ سے باہر ہے. ہمارا تو اللہ پاک کا کرم ہے، بڑا اتحاد اور اتفاق ہے ہماری پارٹی کا. تو جناب یہ آل شریف اور نون لیگ، ان کی کوئی ہمارے لیے خطرہ نہیں ہے کسی قسم کا. یہ آپس میں لڑ مار کے جو ہے انشاءاللہ ان کی سیاست کا بیڑا غرق ہو رہا ہے.